घर का हशर नशर कर दिया उस आदमी ने। पापा के ऊपर गन रख के लाया और फिर उसने आके किसी की सुनी नहीं ना आपने सुनाई और गोलियां मारनी शुरू कर दी सबको। उसने कोई आवाज नहीं लगाई और फायरिंग करना शुरू हो गया था। तौर पे प्यार तो कर सकते हैं, इनके सर पर हाथ भी रख सकते हैं, लेकिन हम इनके वसाइल नहीं पूरी जिंदगी के पूरे कर सकते। अब उसने उसके जान छुड़ाने की कोशिश की या भागने की कोशिश की है तो उसको भी उसने फिर मार दिया। और 2 गोलियां मम्मा को लगी, 3 पापा को, 4 फुप्पो को लगी हैं। सब कुछ उजड़ गया था, बिखर गया था, खून ही खून हो गया था, दहशत फैली हुई थी। कोई ये अंदाजा नहीं था कि ये हमारी दुनिया ही उजाड़ के रख। हाँ जी, वो उठा था मेरे पीछे भागा, लेकिन मैं गली में भाग गई थी। बेहतर था जिससे उसका हमने मतलब बात की हुई थी, रिश्ते की बात हुई थी। नशा करता था, जुआ करता था, तो मेरे बनवाई को ये बात नहीं पसंद थी। वो रिश्ता नहीं करना चाहता था, वो मतलब ठीक नहीं है। कितनी गोलियां लगी उसको? भाई 4। व्यूअर्स, वीडियो पर आने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं न्यूज़ टीवी। मैं हूं आपका होस्ट राना दिलशाद। नाज़रीन, एक मसीही खानदान पर ईस्टर वाले दिन क़यामत ढा दी गई, क़यामत बर्पा कर दी गई। जिस घर में खुशियां मनाई जानी थी वहां पर मातम मनाया गया, बैन किए गए। मैं आज मौजूद हूं एक ऐसी फैमिली के साथ जिनके घर एक बहुत अलमनाक हादसा होता है और 3 लोगों को जान से मार दिया जाता है। मेरे साथ मौजूद है मकतूल और मकतूला की बेटियां और मकतूला की बहन। इनसे वकुआ के बारे में जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम जी। उसने आके फायरिंग करनी शुरू कर दी। किसने बाजी फायरिंग? उसका मंगेतर था जिससे उसका हमने मतलब बात की हुई थी। रिश्ते की बात हुई थी। तो मेरे बनवई को ये बात नहीं पसंद थी कि वो लड़का अच्छा नहीं था, सबके काम काज नहीं करता था, नशा करता था, जुआ करता था। तो मेरे बनवई को ये बात नहीं पसंद थी, वो रिश्ता नहीं करना चाहता था। और उसने मतलब उनको कहा कि नहीं भी हम नहीं कर सकते। और इसी तैश में आके एक दिन ऐसे ही आके तो घर पे फायरिंग कर दी है। बच्चे अनाथ हो गए हैं, घर का हशर नशर कर दिया उस आदमी ने। FIR हो गई है आपके? जी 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 हो गई है। और उन्होंने उनकी बहन को भी पकड़ लिया गया है। आपका जो मकतूला थी उनके साथ क्या रिश्ता था? मैं उनकी बहन थी। उसके देवर ने फोन किया है मेरे बाबा को, फिर बाबा ने आगे से हम सबको बताया, तो फिर हमने सबने भाग दौड़ करनी शुरू कर दी कि भागे। और जब हम लोग यहाँ पहुंचे हैं तो सब कुछ उजड़ गया था, बिखर गया था, खून ही खून हो गया था, दहशत फैली हुई थी। पुलिस थी, सील कर दिया, घर को सील कर दिया। बच्ची हमारी बाहर खड़ी थी, इनकी दादी भी बाहर खड़ी हुई थी। जो बाजी मकतूला रजिया है, उनका आप अपने ससुराल के साथ कैसा ताल्लुक था? वो कैसी थी? बहुत ही अच्छी थी, क्योंकि अगर वो अच्छी ना होती तो फिर वो मतलब हमें क्यों कहती कि भाई इसको समझाओ और उसके साथ रिश्ता कर दो। और उसने अब्बू के साथ भी बात की एक दिन कि आप आए और इसको समझाएं और बस बात खत्म कर दें। मैं नहीं चाहती कि कोई लड़ाई झगड़ा हो, कि बेटी है, जवान है, कर दें आप, कि घर में रोज फसाद ना पड़े, लड़ाई ना हो। कि नाजिया जिसके रिश्ते का तनाजा था वो इस शादी में खुश थी? भाई पहले तो खुश थी, लेकिन जब लड़ाई झगड़ा उसने देखा है या जिस दिन ये हादसा भी हुआ है उस दिन मतलब उसने उसके जान छुड़ाने की कोशिश की या भागने की कोशिश की है तो उसको भी उसने फिर मार दिया। भी मेरे जो बनवाई है ना, यहाँ से कुछ लोग लेके गए हैं उनके मतलब जहाँ वो रहते हैं, कि इनको समझाएं ये अच्छी बात नहीं है कि हमारे ये आके धमकियां देता है या लड़ाइयां करता है। तो इन्होंने लाइटली बात ली, क्या चलो लोग करते ही है ना, रोक तो डालते ही है। उसको ये अंदाजा नहीं था कि ये हमारी दुनिया ही उजाड़ के रख दे। यानी कि एक दफा उनके घर गए भी हैं, हाँ, समझाया है, लेकिन वो नहीं समझा। वो और गुस्से में आके और ये सारी फनाई फेर के चला गया। जो मुलजम के वालिदैन हैं, इतने बड़े सानहे के बाद के 3 लोगों को मार दिया गया, 2 लोगों को जख्मी कर दिया गया, कोई उनमें से आपकी फैमिली के साथ, आप लोगों के साथ हज़ारे यकजहती के लिए आया? नहीं, कोई नहीं आया। वो करता क्या था? फारग था, कोई काम काज नहीं था जिसपे मेरे बनवई को एतराज था। नशा करता था, तो फिर वो कैसे मतलब आंखों देखी अपनी बहन को दे सकता। अब जो लड़की है नाजिया, उसकी कैसी कंडीशन? अभी वो मतलब ठीक नहीं है। कितनी गोलियां लगी उसको? भाई 4। एक गोली उसके पाँव में लगी है। अच्छा जी। एक गोली उसकी पसली में लगी है, शोल्डर पे लगी है, और एक जो है ना वो शायद यहाँ से निकल के ऊपर निकली। अब उसकी हालत खतरे से बाहर है? नहीं, खतरे से बाहर नहीं है। और किस किस को गोलियां लगी? उनके भाई को, एक उनके छोटे भाई को लगी, एक उनको लगी। एक उनको लगी। बाजी ये मासूम बच्चियां हैं। आज सरफराज नहीं रहा, रजिया नहीं रही, घर के वही कफील थे, वही बच्चों के सरबराह थे। अब इन बच्चों का क्या मुस्तकबिल? अब इनका मुस्तकबिल क्या हो गया? अब खुद देख लें कि हम लोग तो खुद बहुत गरीब लोग हैं। हम लोग खुद अपने अखराजात पूरे करेंगे या फिर इन बच्चों का हम वक्ती तौर पे प्यार तो कर सकते हैं, इनके सर पर हाथ भी रख सकते हैं, लेकिन हम इनके वसाइल नहीं पूरी जिंदगी के पूरे कर सकते। इनकी हम फीस नहीं दे सकते। पढ़ने वाली बच्चियां हैं, ये रेंट का उनका घर है, तो ये कैसे मैनेज करेंगे? हम चाहते हैं
کہ آپ ہماری آواز حکومت تک پہنچائیں اور تاکہ یہ ان بچیوں کو اسکول کے لیے کچھ سہولت ملے, تاکہ یہ اپنا لائف سٹائل جو ہے نا اپنے اس گھر میں بنائیں اور جو پڑھیں لکھیں, تاکہ ان کو کسی کی چاچے بابے کی تائے کی کسی کی اس کو تکلیف نہ ہو. کوئی اور جب ہوگا تو کوئی اس کو اچھے سے بھی کہے گا برے سے بھی کہے گا. ان کو منع جب کریں گے تو شاید ان کو باپ اور ماں والا جو پیار ہے وہ بالکل نہیں مل سکتا, کہیں سے نہیں مل سکتا, نہ کوئی مامے چاچے دادے کچھ بھی نہیں ہو سکتا. لیکن میں چاہتی ہوں کہ جب یہ خود اپنے پیروں پہ بچیاں کھڑی ہوں, پڑھیں, ان کے وسائل پورے ہوں, پروموٹ کیا گیا یا ہمیں سپورٹ کیا گیا جس کی وجہ سے آج ہم اپنے پیروں پہ کھڑی ہیں, یا ہماری پڑھائیوں کا وسائل انہوں نے پورا کیا ہے, یا ہمیں ایک گھر کی سہولت دی ہے, تو اس لیے حکومت سے میری یہ التجا ہے, درخواست ہے, ریکویسٹ ہے, یہ میری آواز جہاں تک بھی جاتی ہے, اور میں چاہتی ہوں ان بچیوں کے لیے کوئی وسائل بنائے تاکہ یہ اپنے آنے والی زندگی میں کسی کی محتاج نہ ہو. ایک بچی 14 سال کی ہے, ایک 13 سال کی ہے اور ایک 7 سال کی. کن کلاسوں میں پڑھتی ہیں؟ اور ایک بچی 9th میں ہے اور ایک بچی 7 میں ہے اور ایک جو ہے وہ شاید 3 میں ہے. مطلب نانی کے گھر رہیں گی اور ماموں وغیرہ دیکھیں گے. ابھی ہم کل بھی لے گئے تھے بچوں کو, آج بھی لے جائیں گے. آپ کے جو بہن ہے اور آپ کے بہنوئی ہیں ان کے آپس میں کیسے ریلیشن تھے, اور ان دونوں کے آپ کی فیملی کے ساتھ کس طرح کے تعلقات؟ بہت اچھے تھے, بہت ہی اچھے تھے. جتنی بھی تعریف کی جائے اتنی ہی کم ہے, کیونکہ وہ بہت اخلاق والے تھے. کل ایسٹر گزر کے گیا تو ایسٹر پہ اس نے سب کو انوائٹ کیا, ایک ایک کو فون کر کے انہوں نے بلایا, آ جاؤ میرے گھر کھانے پہ آ جاؤ. انہوں نے 1 by 1 سب کو فون کر کے سب کو مبارکباد دی ہے, ملا ہے, خوشحال تھا. اور سارا مطلب اس نے کہا کہ آؤ اکٹھا کھانا کھاتے ہیں ہم. تو دیکھیں ہم نے ان کو کہا کہ نہیں, اب اپنے اپنے گھروں میں آج بیزی ہیں تو کل دیکھیں گے. کیا پتا کل دیکھنی تھی کہ نہیں دیکھنی تھی. جن کو بلا رہا ہوں وہ کس حال میں مجھے دیکھنے آئیں گے, یہ اس نے تصور بھی نہیں کیا ہوگا. اچھا بیٹا, کیا نام ہے آپ کا؟ مریم. جب یہ حادثہ ہوا, یہ واقعہ ہوا, اس وقت آپ گھر پہ موجود تھی؟ جی سب گھر پہ ہی تھے. بیٹا ہوا کیا تھا؟ کچھ نہیں, وہ آیا, وہ پیچھے سے ہی پاپا کے اوپر گن رکھ کے لایا اور پھر اس نے آ کے کسی کی سنی نہیں, آپ جی سنائی اور گولیاں مارنی شروع کر دی سب کو. یعنی کہ کچھ نہیں بات کی, آتی فائرنگ شروع کر دی. ہاں جی. کسی نے اس کو پکڑنے کی کوشش کی؟ آپ کے چاچو بھی ہاں تھے, جی, آپ کے ابا چاچو بھی نے تھے؟ پکڑنے کی کوشش کی لیکن چاچو کے بھی بازو پہ بجی, اور 2 گولیاں ماما کو لگی, 3 پاپا کو, 4 پھپھو کو لگی ہیں. اور آپ لوگوں نے بچانے کی کوشش کی یا اس نے آپ پر حملہ کیا کوئی؟ ہاں جی, وہ اٹھا تھا میرے پیچھے بھاگا, لیکن میں گلی میں بھاگ گئی تھی تو پھر سارے مطلب کہ باہر نکل آئے تھے. اچھا, سب سے پہلے ندیم نے کس کو مارا؟ سب سے پہلے تو اس نے ہوائی فائرنگز کی ہیں کہ میرے پاس گن ہے, اس نے بتایا. اچھا. پھر اس کے بعد سب سے پہلے ماما کی بازو پہ گولی, پھر چاچو کی بازو پہ لگی ہے, اچھا. پھر اس نے پاپا کو ماری ہے. اچھا. پھر اس کے بعد دوبارہ اس نے ماما کو ماری اور پھر گلی میں جا کے اس نے پھپھو کو ماری ہیں. اچھا, پھپھو کو گلی میں مارا؟ جی. نازیہ. ہاں جی. بیٹا آپ کس کلاس میں پڑھتی ہیں؟ 9th میں. جب آپ کے ماں باپ کو آپ کی آنکھوں کے سامنے مار دیا گیا تو آپ نے مدد کے لیے کسی کو پکارا؟ نہیں, ہم نے چیخیں ماری لیکن وہ کوئی محلے والا آ ہی نہیں رہا تھا. ظاہر سی بات ہے, جہاں پہ فائرنگ ہو رہی ہوگی سب کو اپنی جان کی فکر ہوتی ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ پرستش. بیٹا جس وقت یہ سارا گھر حادثہ ہوا, یہ لڑائی جھگڑا ہوا, اس وقت آپ گھر موجود تھی؟ جی. کیا کہا اس نے آتی ندیم نے, کیا آواز لگائی؟ اس نے کوئی آواز نہیں لگائی اور فائرنگ کرنا شروع ہو گیا تھا. آپ کس کلاس میں پڑھتی ہیں؟ 6th میں. 6 کلاس میں پڑھتی ہیں. ناظرین, ان بچوں سے کیا بات کرنی, یہ بچے تو خود ایک صدمے سے دوچار ہیں. ایسی انہونی ان کی گھر ہو گئی جن کو ان دونوں بچیوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, آج ان کی زبان بھی ان کا ساتھ نہیں دے رہی. یہ سوچوں میں گم ہے, ہمارا مستقبل کیا ہوگا, یہ کرائے کا گھر ہے, ہم کہاں رہیں گی, ہمیں کون پڑھائے گا, ہمیں کون کپڑے لے کر دے گا. مقتولہ کی بہن نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی ریکویسٹ کی کہ آپ ہمارے گھر آئیں, ہمیں انصاف دلائیں اور ان بچیوں کو دیکھیں. چونکہ آپ بھی خاتون وزیر اعلیٰ ہیں, آپ کو پہلی خاتون وزیر اعلیٰ ہونے کا اعزاز بھی ہے. آپ کے صوبے میں, آپ کے شہر میں یہ بچیاں آج پریشان ہیں. انصاف کے لیے ان کی ماں کو ان کی آنکھوں کے سامنے مار دیا گیا. جہاں تک رہا ان کی پڑھائی کا سوال, دفعہ کتابیں کون لے کے دے گا, ان کی فیسیں کون ادا کرے گا, تو ان کی کتابوں کی اور ان کی فیس کی ذمہ داری ایم ڈی نیوز ٹی وی اٹھاتا ہے. ان بچیوں کا جب تک یہ کسی سہارے کے قابل نہیں ہو جاتی, ان کی فیسیں ایم ڈی نیوز ٹی وی ادا کرے گا. اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو بھی یہاں آنا چاہیے, ان کے غم میں شامل ہونا چاہیے. وہ نعرہ لگاتی ہیں کہ میں خاتون وزیر اعلیٰ ہوں اور میرے صوبے میں کسی خاتون کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوگی. آج یہ بچیاں آپ کی منتظر ہیں, آپ کی راہ دیکھ رہی ہیں.
नाज़रीन कमेंट बॉक्स में अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। इजाजत दीजिए, अल्लाह निगहबान।